अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जिन्होंने ख़त लिखा था उनका सब्र का पैमाना लबरेज़ हुआ है। आज उन्होंने बड़ा खड़ाक किया है और मौके पर ही नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। ये माजरा क्या था आपको बताते हैं। फिर इसके साथ साथ इस वक्त ख़बरें चल रही हैं और ख़बरें बड़ी खौफनाक हैं कि शायद फुल कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के 2 मज़ीद जजेस बोलेंगे और वो 2 जजेस नाम लेकर बोलेंगे कि किन किन लोगों ने उन्हें कॉल की थी। तो ये बात भी इस वक्त चल रही है और एक असेसमेंट ये भी हो रही है कि शायद फुल कोर्ट का वजूद ही अब ख़तरे में पड़ जाए। कुछ जजेस इनकार कर दें या फुल कोर्ट बने ही ना। बहरहाल पहले बात करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं जस्टिस एजाज इसहाक खान। नाज़रीन करम, आपको याद होगा आज से कुछ रोज़ पहले जब इमरान खान का केस उनकी अदालत में आया तो उन्होंने जो रिमार्क्स दिए थे उससे पूरा इस्लामाबाद हिल गया था। उन्होंने कहा था कि ये सब कुछ कहाँ से हो रहा है, ये सब कैसे हो रहा है, हमें मालूम है, हम सिर्फ यहाँ पे एक्टिंग कर रहे हैं, हमें पता है कि कौन कहाँ से क्या कर रहा है। फिर उसके बाद बहुत ज़्यादा एक हाइप क्रिएट हुई। फिर आज समी इब्राहिम का केस था उनकी अदालत के अंदर। अदालत ने यह हुक्म दिया हुआ था कि समी इब्राहिम का नाम ECL से निकाला जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दफ्तर खारजा से 1 घंटे में रिपोर्ट तलब की और कहा कि सेक्रेटरी दाखिला वजूहात बताएं कि समी इब्राहिम का नाम क्यों ECL से नहीं निकाला जा रहा। जस्टिस एजाज इसहाक खान ने यह सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि अगर सेक्रेटरी दाखिला ने तसल्ली बख्श जवाब ना दिया तो SHO को गिरफ्तारी का हुक्म दे देंगे और 1 घंटा समाअत के अंदर वक्फा कर लिया। इस दौरान जवाब नहीं आया तो एजाज इसहाक खान ने सेक्रेटरी दाखिला के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए और उन्होंने यह हुक्म दिया कि SHO सेक्रेटरी दाखिला को 2 घंटे तक गिरफ्तार करके हर सूरत अदालत में पेश करे। अदालती हुक्म के बावजूद सेक्रेटरी दाखिला अदालत के सामने पेश ना हुए और DG पासपोर्ट से मुतल्लिक कहा गया अदालतों को कि वो रस्ते में हैं, वो अभी आ जाते हैं। तो एजाज इसहाक खान ने कहा कि वो आकर क्या कहेंगे, यही कि उन्हें वजारत दाखिला ने कहा था कि नाम ECL के अंदर रखें। इसके ऊपर 50,000 रुपये मचलकों पर काबिल ज़मानत वारंट जारी कर रहे हैं। मुतल्लिका SHO सेक्रेटरी दाखिला को पेश करें और अदालत ने 26 अप्रैल तक इसकी समाअत को मुलतवी किया। इसके बाद दोबारा केस की समाअत शुरू होती है। DG पासपोर्ट आते हैं अदालत में। DG पासपोर्ट आकर बताते हैं तो एजाज इसहाक खान पूछते हैं कि आपने क्यों इनका पासपोर्ट रखा हुआ है। उन्होंने कहा कि अदालती हुक्म पर अमल करते हुए हम समी इब्राहिम का नाम हमने उस लिस्ट से निकाल दिया था। उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस की एक रिक्वेस्ट आई और उस रिक्वेस्ट पर उनका नाम ECL में डाला गया। यानी पहले एक और मौक़िफ़ था, जब थोड़ा सा एजाज इसहाक खान ने कार्रवाई शुरू की तो मौक़िफ़ ही बदल गया। तो उन्होंने कहा कि पहली दरख्वास्त हम निपटा रहे हैं, फिर कहा कि आप नई पटिशन दायर कर सकते हैं। अब इस पर DG पासपोर्ट तो पेश हो गए, इसके साथ साथ सेक्रेटरी दाखिला को उन्होंने टाइट किया। बात यह है कि एजाज इसहाक खान बड़े दिलेर जज हैं, बड़े बोल्ड जज हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस अब जो रिएक्शन दे रहे हैं वो बड़ा गैर मामूली है। इससे बढ़कर समी इब्राहिम के केस के अलावा नजम सेठी ने एक दावा किया है। नजम सेठी साहब ने यह दावा किया है कि जो फुल कोर्ट बनेगी उस फुल कोर्ट में बात खुलेगी, बात बहुत दूर तक जाएगी, बात बहुत आगे बढ़ेगी और वो ये बता रहे हैं कि इस फुल कोर्ट में हो सकता है कि 2 या 3 जजेस मजीद बोल उठें और वो ये कहें कि हमारे साथ भी ये सब हुआ है, हमें फलां बंदे ने, वो नाम लेकर बताएंगे कि हमें कॉल की गई, हमें डराया गया, हमें डायरेक्ट कॉल की गई। तो उनका ये मानना है कि सुप्रीम कोर्ट के 2-3 जजेस तैयार बैठे हैं, वो ये कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन कराम, एक चीज़ जिसका खदशा मुझे लाहिक हो रहा है कि अगर इस तरह की कोई सिचुएशन बनती है जो कि मुमकिन है, हो सकती है, 2 लोग जिनको मैं जानता हूं जो इस फुल कोर्ट में अगर वो बैठेंगे, जाहिर है फुल कोर्ट होगी तो डेफिनेटली वो भी बैठेंगे, तो वो बहुत बड़ा अपसेट कर सकते हैं। एक जस्टिस आयशा मलिक और दूसरे हैं जस्टिस मुनीब अख्तर। आप जस्टिस अतर मिनल्ला को भूल जाएंगे जब आप जस्टिस आयशा मलिक या जस्टिस मुनीब अख्तर को सुनेंगे। जस्टिस अतर मिनल्ला एक बड़े धीमे मिजाज के सियाने और बड़े वाइज, जिस तरह गांव के पुराने बुजुर्ग होते हैं उस तरह के जज हैं, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर बड़ा सख्त रिएक्शन देते हैं। वो बड़े स्ट्रिक्ट किस्म के जज हैं, वो फौरी रिएक्ट करते हैं।
جبکہ جسٹس عائشہ ملک ایسا ٹیکنیکل سوال نکال کے لاتی ہیں کہ اگلا چپ ہو جائے، یعنی وہ اپنی سوچ پر کمپرومائز نہیں کرتی۔ تو اگر یہ 2 ججز فل بینچ میں ہوں گے، اگر یہ فل بینچ بن جاتا ہے تو آپ یقین مانیں پورا ماحول بدل جائے گا۔ یہاں پہ جو ابھی لاسٹ ٹائم 6-7 ججز تھے، بہت سارے ججز قاضی صاحب کے بھرم کی وجہ سے نہیں بول رہے تھے کہ قاضی صاحب اس بات کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ ججز کو تو پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ 2 ججز ہوں گے تو بہت بڑا اپسیٹ ہوگا اور پھر بات بہت دور تک جائے گی، بہت ساری باتیں کھلیں گی، ایجنسی کے ان لوگوں کے نام لیے جائیں گے جن لوگوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو یا سپریم کورٹ میں ججوں کو کالز کی اور انہیں فیصلے دینے پر مجبور کیا ہے۔ تو نجم سیٹھی کا یہ ماننا ہے کہ سپریم کورٹ کے بھی 2-3 ججز بولیں گے۔ اب اگر سپریم کورٹ کے ججز بولیں گے تو پھر ظاہر ہے پورا ایک معاملہ چلے گا، ممکن ہے کہ پھر لوئر جوڈیشری کے ججز کو بھی یہ موقع دیا جائے، وہ بھی بولیں، وہ بھی آ کر اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں، تو بہت بڑا بھونچال آ سکتا ہے۔ اب ایک خدشہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید فل کورٹ نہ بنے، مطلب یہ خدشہ اس بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں کہ سبھی کو پتہ ہے کہ اگر جسٹس عائشہ ملک یا جسٹس منیب اختر ہوں گے، جسٹس اطہر من اللہ ہوں گے، تو جو ایک ڈویژن ہے سپریم کورٹ کی وہ تو پہلے ہی بہت واضح ہو چکی ہے۔ تو یہ ججز پھر بولیں گے، یہ ججز بات کریں گے۔ جب یہ ججز بولیں گے تو ظاہر ہے یہ قاضی صاحب والے سوال تو نہیں کریں گے، یہ کوئی گڈی گڈی تو نہیں کھیلیں گے، یہ کمپرومائزڈ گیم تو نہیں کھیلیں گے، یہ ڈیفرنٹ سوالات کریں گے اور ان سوالوں کے بعد انہیں ان کے جوابات بھی چاہیے ہوں گے۔ وہ جب جواب مانگیں گے، جواب نہیں آئیں گے تو بات مزید کھلے گی۔ عین ممکن ہے کچھ ججز انکار کر دیں اور فل کورٹ بینچ جو ہے وہ ٹوٹ جائے۔ اب یہ میری اسیسمنٹ ہے، اللہ کرے ایسا نہ ہو، فل کورٹ بننی چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، پاکستان تحریک انصاف ڈٹی ہوئی ہے، لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا ورچوئل جلسہ کرنے جا رہی ہے رات 10 بجے، اس میں ایک سیمینار ہے بنیادی طور پر، اس میں پاکستان تحریک انصاف کی تقریباً جو مرکزی قیادت ہے، جس میں بیرسٹر گوہر، رؤوف حسن، اعظم سواتی، قاسم سوری، زلفی بخاری، شیر افضل مروت، ڈاکٹر زرتاج گل اور بھی دیگر بہت سے لوگ ہیں، شمیم نقوی، یہ تمام لوگ آج اس میں خطاب کریں گے، بات چیت کریں گے۔ ایک تو یہ جلسہ کرنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، یہ انٹرنیٹ پر ہوگا، سوشل میڈیا پر، تو آپ لوگ بھی ضرور سنیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ابھی ایک ماحول بنا رہی ہے تاکہ پورے ملک سے لوگوں کو نکالا جائے، جس کے لیے ابھی گراؤنڈ بریکنگ ہو رہی ہے، اس کے لیے ابھی وہ ورک کر رہے ہیں۔ اچھی خبر یہ بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ ڈاکٹر بابر اعوان کا نام ECL سے نکال دیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر، اور کچھ تبدیلیاں پاکستان تحریک انصاف کرنے جا رہی ہے کشمیر میں۔ یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں اس سے پہلے، کیونکہ علی امین گنڈاپور کے پاس کشمیر کے تمام معاملات کا چارج تھا، تو اب شاید وہ خالد خورشید کو سونپا جائے گا جو سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان رہے ہیں۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں پائپ لائن میں ہیں۔ پھر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا جماعتی سٹرکچر بھی دوبارہ سے ریوائیو کرنا ہے پورے پاکستان میں۔ پھر ایک بہت بڑا لانگ مارچ پاکستان تحریک انصاف کرنے کا سوچ رہی ہے۔ اس سے پہلے لوگوں سے رابطے کرنے ہیں، لوگوں کو گھروں سے نکالنے کے لیے کنونس کرنا پڑے گا، اور شاید وہ ٹاسک بھی ابھی کچھ روز میں عمران خان کی طرف سے وہ ڈائریکشنز بھی دے دی جائیں گی کہ آپ نے کس طرح سے نکلنا ہے، لوگوں کو نکالنا ہے۔ تو ناظرین اکرام، جو ابھی فیز آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اگلے 2 مہینے کم از کم پاکستان تحریک انصاف کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یا آر یا پار والی اسٹریٹجی ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف کی یہ کوشش ہوگی کہ انہی 2-3 مہینوں میں اس حکومت کی گردن دبوچی جائے اور انہیں آگے نہ بڑھنے دیا جائے۔ بہرحال ججز جب بولیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر خود بخود ایک طرح کی انرجی آنا شروع ہو جائے گی، جو ہمیں دکھائی بھی دے رہی ہے۔ بہرحال بڑی اہم اپڈیٹس ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔